अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। रूटीन की तरह हमारा जो है सफ़र डेरा गाजी खान के लिए जारी है और हम लोग बैठे हुए हैं लोकल बस में और फ्री सफ़र कर रहे हैं इसमें पाकिस्तान के कानून के मुताबिक। और यहाँ पे कुछ जो है स्टूडेंट और भी मौजूद हैं, ये लोग भी जो है फ्री सफ़र कर रहे हैं। और यहाँ पे भाई हैं हमारे साथ, ये जो है गजक बेच रहे हैं। ये कितनी बनी हुई है मामू, चावल की बनी हुई होनी है। ये कितों चढ़ा रहे तो साहब, कितना फैक्ट्री है मेरा गाड़ी खाने चाहने में मेरा वाली खाने चो। ये कितने का माल चेंदे बेटे ली, कितना बेचेंदे वे? गाड़ी में दे रहा हूँ 600 रुपये बड़ा मिल रहा है। अच्छा, गुजारा चल जा पाए? अल्हम्दुलिल्लाह। कितने अरसे किलो बेचेंदे वे वे? एक वो हफ्ता खाता चालू की थे पहले गरी दे आवे, पहले छोले भी दे रहा है, पहले छोले भी चेंदे आवे। चलो माशाल्लाह। भाईजान क्या हाल है? ठीक भाईजान, ठीक हो? तबीयत सेहत ठीक है? अच्छा, तो समय को अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक। ये कोई नवी तरमीम पास थी है, कोई इहदे बारे कोई ये नॉलेज तो आपको? नवी तरमीम पास थी है जड़ी, कोई नॉलेज है इहदे बारे? सब पता गए नहीं, कोई पता गए नहीं। अच्छा ना, तरमीम को छोड़ वालो हुकूमत वाले रोल नहीं से पौंदे टेंगे ना दे। अच्छा, तो समय को ये दसो कि अगर तो आपको कई मुल्क का फ्री वीजा दिता वजे तो केड़े मुल्क वेसो? केड़े मुल्क वेसो? असा कतर है जो कतर वेसो? कोई एक वजह बस जेल उड़े जाते नहीं फायदा है ज्यादा। भाईजान तुम केड़े मुल्क वेसो अगर फ्री वीजा दिता वजे? ऑस्ट्रेलिया में कोई एक वजह नहीं से ऊपर ज्यादा 400 से? भाईजान अगर फ्री वीजा मिले तो केड़े मुल्क वेसो? रशिया में। रशिया? छोरी सुने नु ता यहाँ पे जो है हम लोग पहुँच गए हैं गाजी घाट टोल प्लाजा पे और अपनी नेक्स्ट जो भी वीडियो होंगी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगा। यहाँ पे हमारी क्लास ख़त्म हो गई है और छुट्टी का टाइम हो गया है, तो यहाँ पे हम गप्पे शप्पे लगाते हैं कुछ दोस्तों के साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है भाईजान, ठीक हो? अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के कितने सूबे हैं? पाकिस्तान के 4 सूबे हैं। ये 4 है क्या? 4 में है क्या, और कितने हैं? 5 है यार। यार कैसे 5 हैं? हमने तो 4 सुने हैं, किताबों में भी 4 पढ़े हैं पूरी जिंदगी। अभी उन्होंने कोई नई तरमीम कर दी और सूबों में भी तो कोई पता नहीं है। आजकल पता नहीं चलता, आइन डेली आइन चेंज हो रहे हैं। पाकिस्तान कायद आज़म कब पैदा हुए थे? 25 दिसंबर 1876 को। 25 दिसंबर 1876 को। कच्ची वाले सवाल है। अब्दुल्ला भाई क्या हाल है? रत्ते लाल है क्या? अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक। अच्छा, तुम मैं कोई शेर सुना रहे हो? शेर सुनो। शेर कोई है? शेर कहीं नहीं, गिदड़ मिदड़ छोड़ दो। इधर छोड़ ले। शेर तो मत दे। हर शेर हम सुना रहे हैं अभी। और सुनाता है कुछ शेर सुना रहे हैं। जल्दी करो। रागली फेरी दे एक ही शेर ही नहीं आता, शेर नहीं आता वो बंदे को। नवीद भैया अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो, आप सुनाओ। ये हमारे भाई एक शेर सुना रहे हैं। तो भाई इकबाल का एक शेर है, उसमें कहते हैं गुनाहों की जुस्तजू कुछ इस तरह से है इकबाल, नमाज भी जल्दी में पढ़ते हैं फिर से गुनाह करने के लिए। वाह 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 वाह। नवीद भाई क्या हाल है, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, आप मुझे ये बताएं नवीद भाई कि पाकिस्तान के कितने सूबे हैं? पाकिस्तान के सूबे, तो बच्चों वाला क्वेश्चन किया आपने मेरे साथ। बच्चों वाला किया है तो आप आंसर देना इसका।
اس کے پہلے تو 4 تھے اب 5 ہو گئے. اچھا ان کے نام بتائیں. پنجاب, خیبر پختونخوا اور بلوچستان, سندھ, گلگت بلتستان. گڈ گیم یار. کچھ کار بھی کر رہے ہو یا ایسے ویڈیو بنا رہے ہو, ڈیلی بناتے ہو؟ ڈیلی ویڈیوز بناتا ہوں یار, دعا کرو یہ نکل جائیں, مشہور نکل جائیں. اب عاشق بھائی کا انٹرویو دو. عاشق بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا پوچھنا ہے, آپ کا فیوریٹ موبائل کون سا ہے؟ یار مجھے تو موبائل بڑے ہی اپنا بوجھ لگتے ہیں. میرا کوئی پسندیدہ موبائل نہیں, مجبوری ہے, صرف کوئی سا بھی رکھا ہوا ہے میں نے. نہیں یہ میرے خیال میں کوئی پسند ناپسند والی چیز ہے نہیں میرے مطابق. موبائل مجبوری سے تو نہیں ہے. نہیں یار, پسند بھی ہوتا ہے کچھ لوگوں کو. کسی کو سیمسنگ کا برانڈ پسند ہوتا ہے, کسی کو آئی فون, کسی کو اوپو, کسی کو نوکیا. ہاں مجھے ساتھ بھائی کیا حال ہے؟ الحمدللہ. آپ کی فیوریٹ موبائل کمپنی کون سی ہے؟ میری یار فیوریٹ موبائل کمپنی ہے نوکیا. اس کی ریزن؟ اس کی ریزن یہ ہے یار, اس کی بلڈ کوالٹی ایسی, اگر 3 منزل سے بھی اسے نیچے گرا دو پھر بھی وہ نہیں ٹوٹتا. ٹھیک ہے. گڈ. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ایک تو وہ ٹریک صرف اور صرف وہ کمپنی کر سکتی ہے جس کے ہم سم یوزر ہیں. اسے نہ اس کے اندر کوئی واٹس ایپ ہے, نہ فیس بک ہے, نہ ایجنسیوں کو پتہ چل سکتا ہے ہم کہاں گھوم رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن وہ ہماری لوکیشن ٹریک کر سکتے ہیں اگر چاہیں تو. یہ گورنمنٹ کا رائٹ ہے. ٹھیک ہے جی. بھائی صاحب یہ ہمارے جو ہے یہ الفاظ سر آپ پہلے اپنے واپس لیں. بیکاز وی پراؤڈ آف این ایڈوکیٹ. ایڈوکیٹ ناٹ اے فوجی. یہ ہمارے جو ہے سینئر ایڈوکیٹ ہیں. ان سے ہم پوچھتے ہیں یہ جو ترمیم پاس ہوئی ہے, آپ اس کے بارے میں کیا اپنی رائے دینا چاہتے ہیں؟ ہونی چاہیے تھی اس طرح یا؟ یار یہ ترامیم جو اصل میں ہوئی ہے نا, حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ ہماری جوڈیشری کو جو ہے نا انہوں نے بالکل بسیدہ کر دیا ہے, کیونکہ اس میں رائٹس نہیں ہے. ہمارا چیف جسٹس ہے, ابھی اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ آئینی اس کے پاس جائیں گے کیسز یا قانونی جائیں گے. میرے خیال میں تو ابھی چیف جسٹس صرف اور صرف بیلیں ہی لوگوں کی لے سکتا ہے جو اس کے جو ہے نا اختیارات انہوں نے کر دیے ہیں. تو ان کے پاس کوئی چیز ہی نہیں رہی, وہ ہر چیز پارلیمنٹ کے پاس چلی گئی ہے. پارلیمنٹ جو کہے گی, کمیشن بنے گا, جو پرائم منسٹر کہے گا, پریزیڈنٹ وہی چلتا رہے گا. تو ہمارے ملک میں آپ کو پتہ ہے کہ جو پہلے ہی جسٹس ہو رہا ہے, تو ابھی تو میرے خیال میں جو کیا ہے یہ اچھا نہیں کیا ہے. باقی ہمارے جو سینئر وکلاء ہیں وہ اس چیز کو بہتر آپ کو بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. مرید بھائی کیا حال ہے؟ دعا جناب کچھ سنو. ٹھیک, اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہے جناب, الحمدللہ بھائی جان. میں دورہ کڈی ودے یونیورسٹی دورہ ہی میں کڈی ودے ہیں بھی ولاگنگ بڑا سو چل رہا ہے. حکم کرو. میں کوئی دسو کہ موبائل کمپنی کیڑی فیوریٹ ہے تمہاری؟ سر ساری فیوریٹ نوکیا. نوکیا کیا وجہ ہے یہ؟ نوکیا سمارٹ ہو, جتنا دل لا کے بندہ لکا سکے نا. ہاں پورٹیبل بھی ہے, جتنا بندہ چاہتی بنے جی میں حساب کتاب کرے. لیکن میں ادھر موبائل استعمال کیا تھی, ٹچ جڑا فون ہے 500 چڑھایا انہیں کا ٹچ مضبوط ہیں اور بڑے سو اسمارٹ ہیں, سو بیوٹیفل ہیں. بھی گال کرنے انہیں دی مطلب سٹرکچر یہ تو گل میں کو پسند ہے. اگر ان فیوچر میں کو موقع مل جائے تو میں کو جڑا نا خواہش تھی اینڈرائڈ جڑا فون بھی میں گن سو نوکیا رہنا. واہ جی واہ, ماشاء اللہ. ٹھیک ہے جی. یہاں پہ جو ہے چھٹی ہو گئی ہے اور کلاس روم جو ہے ہمارا خالی ہو گیا ہے مکمل. تو ہم بھی ابھی نکلتے ہیں باہر, کوئی اور ملتا ہے تو گپے شپے لگاتے ہیں. بہت سے اچھے دوست ہیں جو مجھے بہت سارے سجیشنز دیتے ہیں یوٹیوب کے بارے میں. میں ان کا بہت ہی زیادہ شکر گزار ہوں کہ وہ میرے بارے میں سوچتے ہیں اور دیکھتے ہیں میری ویڈیوز کو. تو انشاءاللہ یہ جو ہے لرننگ سٹیج ہے ایک مڈل کلاس بندے کی اور ایک لوکل بندے کی. تو انشاءاللہ لرننگ سٹیج سے جب نکلیں گے تو بہت ہی اچھا کنٹینٹ آپ لوگوں کو پرووائڈ کریں گے. تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں. ابھی میں پہنچ گیا ہوں جہاز چوک گدڑ والا بائی پاس پہ. یہاں پہ جو ہے بس آئے گی اور مجھے لے کے جائے گی اپنے گھر. تو دیکھتے ہیں پھر کب تک بس آتی ہے. یونیورسٹی کے بعد جو ہے بس کا انتظار کر رہا تھا میں, اور یہاں پہ جو ہے بس مل گئی ہے اور پیٹرول پمپ پہ بس میں جو ہے فیول ڈلوا رہی ہے.
जितने का फ्यूल डलवाते हैं। खैर जितने का भी डलवाएं, हमारा क्या लेना देना है इससे, हमने तो वैसे भी किराया नहीं देना है इनको, क्योंकि हम स्टूडेंट हैं। यहाँ पे जो है आज काफ़ी सारे स्टूडेंट बस में हैं जो फ्री सफ़र कर रहे हैं। ये वाला जो है शक्ल लिखा कौन है ये वाला? क्या हाल है भाई जान, ठीक हो? ठीक है आप मामू व्लॉग बनाई जी आए वेला आ गया। गुजर पिछले बंदा को केड़ी इधर आज पढ़ते पे भाई जान? गांधी यूनिवर्सिटी रावी यूनिवर्सिटी केड़ी डिग्री करने पे? बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर। बीएस एग्रीकल्चर। अच्छा क्या पैगाम देना चाहते थे? चास जाओ एग्रीकल्चर डिग्री की में करनी चाहिए है? करनी चाहिए बिल्कुल। इनके क्या फायदे हैं फायदे माशरे वास्ते हैं? बस एग्रीकल्चर कीड़े मारने पेस्टिसाइड एंटोमोलॉजी वाले को तो कीड़े मारने। एंटोमोलॉजी का क्या मतलब है? यो भाई स्प्रे खाद ये वो ये भी एग्रीकल्चर शॉप है। ठीक है चलो भाई जान केड़ी डिग्री करने पे? डिग्री कंप्लीट देगी है ट्रांसक्रिप्ट जमा है ट्रांसक्रिप्ट केड़ी डिग्री कंप्लीट की है? फिजिक्स फिजिक्स या फिजिक्स दे क्या फवायद हैं माशरे वास्ते? नहीं ना करा है तो बात ही है सर बस डिग्री कल करके वाल वो घर वाले गाली सुनो बस बाकी कोई आगो फायदा क्या नहीं। भाईजान केड़ी डिग्री करने पे? एग्रीकल्चर है भाईजान। एग्रीकल्चर के फायदे सही माशरे वास्ते कौन सारा फायदा? एक दो दसो। पैदावार इंक्रीज की है पैदावार इंक्रीज थी जैसे लड़कों में कीड़े होते हैं वो भी हम मार लेते हैं। भाईजान केड़ी डिग्री करने पे? उठे उठते मार तू ने सामने मालवा की दे अपने शादी का निकल वही खाड़ी तू यार अंदर तो शर्म नहीं है। शर्म क्यों मरे कल उतर लग सिरवानी है कनाल में से इंटरव्यू न देना इंटरव्यू दे तू दे चैनल उठाओ यार तेरी काल को नौकरी लगती तू कर अच्छा पूछ सवाल हां अरे केड़ी डिग्री करने पे? वही गुदला केड़ी डिग्री करना भाई यही कहीं ना चले एग्रीकल्चर दे को फायदे ना हो इंटरव्यू तू क्यों कर रहा था? क्यों भाई अम्मी आके अम्मी आवाज लाए इंटरव्यू दे सही तरह नहीं ना बैठ रहे यार। पाकिस्तान में कितने सूबे हैं? 5 ना पांच तू केड़े च हां तू केड़े च कहीं है तो हो सकता। चलो ठीक है ये वाला जो है स्टूडेंट जो है और ये लोकल सफर कर रहे हैं लोकल बस पे। मिडिल क्लास फैमिली और लो क्लास लोग जो है लोकल बसों में सफ़र करते हैं। तकरीबन जो है 19,000 रुपये का फ्यूल डलवाया है गाड़ी में। भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? तबीयत सियात ठीक है? पुलिस है खड़ी है आगो इंटरव्यू दे केड़ी डिग्री करे पे भाईजान? भाईजान यार मैं नहीं आती चुप मां के पीछे शोर आ रहा बच्चा पीछे इंटरव्यू शुरू है ना क्या किधर है ये सारे नीति बैठा ना तो सेंटे केड़ी डिग्री करे पे कोई पता करा नहीं घर वाने साको आखे ने केमिस्ट्री है दाखला था द्वारा साको तो डों क्लास बिलेंदा ही कोई नहीं खुदा ठीक है एग्रीकल्चर है पार इतने साको सारे ढान मजदूरियां करवेंदा ने कहीं मिला जाता नहीं तो चंद्रा चाहती है कहीं मिला तो कहीं चाहती है वो कहीं मिला क्या की है कहीं मिला क्या की है बस क्या है गुजरान है की पाए क्या करूं। ये सारे लोग जो है तकरीबन 20 से 30 से 40 किलोमीटर सफ़र करके डेली इस तरह लोकल बस पे यहाँ पे जो है पढ़ने आते हैं
ہمارے علاقے میں جو ہے انسان خود کو سٹیبل کرنے کے لیے بہت زیادہ مشکلات فیس کرتا ہے. تو ویڈیوز انشاءاللہ بناتے رہیں گے, اچھا ایکسپیرینس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. لو یو. ہمیں یہاں پہ جو ہے تھوڑی تھوڑی بھوک محسوس ہو رہی تھی تو چھولے لیے ہیں اس بھائی سے. ویڈیو بنوا کے چھولے کھانے دا منو پورے چھولے دی گا چتا نہیں یونیورسٹی سے واپس آنے کے بعد یہاں پہ جو ہے کچھ میرے دوست آئے ہوئے ہیں. دوست میرے جو ہے بہت ہی زیادہ مشہور ہیں, مشہور ٹک ٹاکر صفدر مستوئی صاحب, جو لڑکیوں کی صحیح خاطر تواضع کرتے ہیں یوٹیوب پہ. یہ جو ہے بیمار ہیں, ابھی ان کو درد ہوا پڑا ہے کہیں پہ, جس طرح سے یہ لیٹے ہوئے ہیں. اور یہ یوسف بھائی ہیں. صفدر بھائی کیا حال ہے؟ الحمدللہ ٹھیک, اللہ کا کرم ہے. تو سمے کو یہ دساؤ کہ چھوریاں کتنا قسم ہوئی ہیں؟ چھوریاں دو قسم ہوئی ہیں. کیڑا کیڑا؟ ایک موٹی تے بڑی پتلی. ٹھیک ہے, مزید گپے شپے انشاءاللہ کریں گے تو پھر بنائیں گے ویڈیوز.